अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम सब में दूसरों को इम्प्रेस करने, दूसरों को मरूब करने की ख्वाहिश होती है। ये एक फितरी चीज है और कोई इस बात से इनकार नहीं कर सकता। हर बंदा अपनी लिमिट और हिसाब से दूसरों को इम्प्रेस करता है और इम्प्रेस करने के कई तरीके अपनाता है। लोग बड़ी बड़ी गाड़ियां क्यों लेते हैं, बड़े बड़े घर क्यों बनाते हैं? उनका एक ही मकसद है कि लोग हमसे इम्प्रेस हों। इसी तरह हम जब दूसरे लोगों से मिलते हैं तो भी हमारी ख्वाहिश होती है कि मिलने वाला हमसे इम्प्रेस हो। हम मिलने के लिए अच्छी जगह का इंतखाब करेंगे, अच्छे कपड़े पहनेंगे, इम्प्रेस करने की जितनी कोशिश हो सकती है करेंगे। और इम्प्रेस करने के हवाले से पहली मीटिंग, यानी कि जब आप किसी से पहली बार मिल रहे हो तो वो बहुत अहमियत इख्तियार कर जाती है। आज की इस वीडियो में हम पहली मीटिंग में पहली बार मिलने पर इम्प्रेस करने के जेन्युइन और प्रैक्टिकल तरीकों पर बात करेंगे। इस वीडियो के साथ जुड़कर रहना है, क्योंकि ये वीडियो आपकी जिंदगी में हर नए मिलने वाले शख्स के साथ पहली मुलाकात में काम आएगी। ये मुलाकात चाहे अरेंज हो या इत्तफाकी। पहली चीज जो पहली मुलाकात में देर पासरात छोड़ती है वो है आपकी शख्सियत की ताकत। आमतौर पर लोग अच्छे कपड़े, अच्छी परफ्यूम और फैशन पर ध्यान देते हैं, लेकिन जो किसी दूसरे इंसान पर देर पा असर करने वाली चीजें हैं उन पर तवज्जो नहीं देते। अच्छे आउटफिट्स भी पहला इंप्रेशन अच्छा बनाते हैं, लेकिन अगर आपके तल्लुकात ज्यादा अरसा चलने वाले हैं तो आउटफिट्स के साथ आपको अच्छे अखलाक, नरमी, एतमाद, बात करने का अंदाज, आपके चेहरे की मुस्कुराहट, ये आपके अंदर की खूबसूरती होती है जो किसी को भी पहली मुलाकात में आपका दीवाना बना सकती है। इसलिए पहली मुलाकात में ज़ाहिरी दिखावे के साथ अपनी शख्सियत की अंदरूनी खूबसूरती को भी सामने लाए। समझने के लिए जरा तसव्वुर करें कि आज आपकी दो लोगों से पहली मुलाकात है। एक शख्स जिसने बहुत कीमती और अच्छा लिबास पहना हुआ है, उसके जूते, चश्मा, परफ्यूम सब ब्रांडेड है, लेकिन उसे बात करने की तमीज नहीं है। उसका अंदाज इंतहाई बेहुदा और सतही लेवल का है। जबकि दूसरा जिसका लिबास तो आम सा है, लेकिन उसे बात की तमीज है, उसके चेहरे पर मुस्कुराहट है, नरमी है, बात बात पर आपको सराहता है, तो आप किसके साथ ताल्लुकात रखना चाहोगे? यकीनन दूसरे शख्स से। इसलिए पहली मुलाकात में अपनी शख्सियत का बेहतरीन वर्जन पेश करें। इसका यह मतलब हरगिज नहीं है कि लिबास की तरफ तवज्जो ना दो। लिबास अच्छा हो तो शख्सियत भी अच्छी होनी चाहिए। दूसरी चीज है आपका एतमाद, आपका कॉन्फिडेंस लेवल। पहली मुलाकात में आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ही स्ट्रांग इंप्रेशन छोड़ता है। एतमाद के इजहार के लिए आपको कई चीजों पर तवज्जो देनी होगी। आपका बॉडी पोस्चर दुरुस्त हो, सीधा खड़ा होना है, कंधों और सर का तवाजुन, दोनों टांगों पर वजन बराबर हो, बैठे हो तो तमीज के साथ, ढीला ढाला जिस्म, कंधे लटके हुए, सर किसी एक तरफ झुका हुआ, एक टांग पर वजन, ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। बात करते हुए आंख का मिलाप बहुत अहम है। आंखों में आंखें डालकर बात करना आपके एतमाद को ज़ाहिर करता है, लेकिन ये एक नेचुरल तरीके से होना चाहिए। इससे हरगिज मुराद नहीं कि आप किसी की आंखों में आंखें डालकर उसे घूरना शुरू कर दो या उसकी आंखों में खो जाओ। बस नेचुरल तरीके से बात करते हुए उसके चेहरे या पेशानी पर नजर रखें। मुस्कुराहट एक आलमी जबान है और उसे हर शख्स समझता है। मुस्कुराहट आपको खूबसूरत और पुरकशिश बनाती है। चाहे आप खूबसूरत नहीं भी तो मुस्कुराहट आपकी खूबसूरती में इजाफा करती है। इसलिए पहली मुलाकात में अपने चेहरे पर हकीकी मुस्कुराहट रखें। बात जो करनी है बिल्कुल क्लियर करें। आपकी आवाज नेचुरल हो और माहौल के मुताबिक हो। बोलते हुए ज्यादा ऊंचा ना बोलें और ना ही इतना ऐसा बोलें कि दूसरे को सुनाई ना दे। अपने लहजे और टून पर जरूर तवज्जो देनी है। लोग अल्फाज के मैनी आपके लहजे और टून से निकालते हैं। बहुत दफा लहजे और टून से अल्फाज के मैनी बदल जाते हैं। पहली मुलाकात में कोई ऐसी बात या कोई ऐसी डिमॉन्स्ट्रेशन नहीं देनी जिसके बारे आप पुर एतमाद ना हो। कोई ऐसी सूरत हाल बन भी जाए तो आप उसके लिए एतमाद के साथ वक्त ले लें। फर्श की तरफ देखना, नाखूनों को खुरचना, बात करते हुए नजरें चुराना और बहुत ज्यादा अटेंशन होकर बैठना आपके नर्वस होने की अलामत हैं। इन पर काबू रखना है। बिल्कुल एतमाद के साथ और आराम के साथ बैठना या खड़ा होना है। याद रखें, एतमाद मगरूर होने या किसी को खातिर में ना लाने का नाम नहीं है, बल्कि बहुत ही नॉर्मल और नेचुरल तरीके से लोगों को डील करने का नाम है। एतमाद एक महारत है, इसको आसानी से सीखा जा सकता है। जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए पुर एतमाद बनने के तरीके सीखें। तीसरी चीज है लोगों को तवज्जो से सुनना।
آج کل ہر بندہ بات سنانا چاہتا ہے لیکن سننے والے بہت کم ہیں، اس لیے سننے کی کوالٹی آپ کو بہت سارے لوگوں کے لیے بہت اہم بنا سکتی ہے۔ ایک بہتر سننے والا کیسے بن سکتے ہیں کہ لوگ آپ کو پہلی ملاقات میں یاد رکھیں؟ بہتر سننے والا بننے کے لیے آپ کی پہلی کوالٹی یہ ہونی چاہیے کہ آپ جسمانی کے ساتھ دماغی طور پر بھی وہاں حاضر ہوں جہاں آپ بیٹھے ہیں یا موجود ہیں۔ اپنے فون کو علیحدہ رکھ دیں اور پوری توجہ سے بات سنیں۔ آپ نے صرف الفاظ پر توجہ نہیں دینی بلکہ اس کے لہجے اور ٹون کو بھی سمجھنا ہے اور پھر اس کو ویسا ہی رسپانس بھی دینا ہے۔ کوئی اپنا دکھ بیان کرتے ہوئے دکھی ہو جاتا ہے، آپ نے بھی اپنے لہجے کو دکھی کر کے اس کو تسلی دینی ہے۔ بات چیت کے دوران سوال کریں تاکہ اسے محسوس ہو کہ آپ اس کی بات کو سمجھ رہے ہیں۔ یہ سوال جینیئن ہو، بے تکا سوال نہیں کرنا ورنہ وہ سمجھے گا کہ آپ کا دھیان اس کی طرف نہیں ہے۔ بات چیت کے دوران بات کرتے ہوئے شخص کو ٹوکنا نہیں چاہیے۔ ٹوکنے کی عادت کو لوگ بہت برا محسوس کرتے ہیں۔ دوسروں کو بات مکمل کرنے دیں پھر اپنی بات کریں، یہ بھی دوسروں کو عزت دینے کا ایک طریقہ ہے۔ بات چیت کے دوران آپ نے یہ تاثر دینا ہے کہ آپ اس کی بات توجہ سے سن رہے ہیں۔ یاد رکھنا، سننا ایک بہت بڑی خوبی ہے۔ کسی کے دل میں جگہ بنانے کے لیے اس سے کامیاب حکمت عملی کوئی نہیں۔ لوگوں کے ساتھ سچے ہو کر ان کی بات سنیں۔ چوتھی چیز ہے مثبت چیزوں کو اجاگر کریں، پازیٹیوٹی کو پھیلائیں۔ کبھی آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ چند لوگ بوریت محسوس کر رہے ہوتے ہیں اور ایک شخص آتا ہے اور پورا ماحول تبدیل کر دیتا ہے، ہر کسی کے چہرے پر مسکراہٹ بکھیر دیتا ہے۔ اسے پازیٹیوٹی کہتے ہیں۔ اس لیے پہلی ملاقات میں کسی کو امپریس کرنا ہے تو پازیٹیوٹی دکھائیں، مثبت چیزوں کو سامنے لائیں۔ لوگ مثبت چیزوں میں کشش محسوس کرتے ہیں۔ چہرے پہ مسکراہٹ، سچی تعریف، حوصلہ افزائی اور حق بات کی تصدیق یا حمایت جیسی مثبت چیزیں لوگوں کو آپ کا گرویدہ بنا سکتی ہیں۔ یاد رکھیں، خوشی دو طرفہ ٹریفک ہے۔ اگر کسی کو خوشی دو گے تو واپس خوشی ملے گی، جو کاشت کرو گے وہی کاٹو گے۔ مثبت چیزوں کے ساتھ ملاقات کرو گے تو نتیجہ بھی مثبت ہوگا۔ یاد رکھیں، پازیٹیوٹی کا یہ مطلب نہیں کہ اگر کوئی مسئلہ یا پرابلم ہے تو اس پر بات نہ کی جائے۔ نہیں، پازیٹیوٹی کا مطلب ہے کہ مسائل کو اپروچ مثبت طریقے سے کیا جائے۔ پانچویں چیز ہے گفتگو میں تجسس کو کلید بنائیں۔ کوئی بھی گفتگو یک طرفہ نہیں ہوتی۔ گفتگو ایک فن ہے، اس کی بنیاد تجسس پر ہے۔ اپنی بات میں تجسس پیدا کریں کہ لوگ آپ سے سوال پوچھنے پر مجبور ہو جائیں، آپ کی گفتگو میں دلچسپی لینے پر مجبور ہو جائیں۔ دوسروں کی گفتگو کے دوران ایسے سوال کریں جن کے جواب ہاں یا نہیں، بلکہ اس کو آپ کے جواب کے لیے وضاحت کرنی پڑے۔ بات چیت میں صرف اپنی بات ہی نہ کریں بلکہ دوسروں کو سنیں۔ جب آپ بات کریں تو باتوں میں دلچسپی کے لیے کہانی کے انداز میں بیان کریں۔ گفتگو میں واقعات اور مزاح کو بھی استعمال کریں۔ گفتگو کو بند گلی میں نہ لے کر جائیں، گفتگو کو منطقی انداز میں آگے بڑھنے دیں۔ گفتگو کو اپنی مرضی کے مطابق چلانے کی کوشش نہ کریں۔ گفتگو میں کوئی ناگوشگوار صورتحال بن جائے تو تدبر کے ساتھ نکلیں۔ گفتگو میں ان باتوں کو مد نظر رکھ کر آپ ایک بہترین فرسٹ امپریشن دے سکتے ہیں۔ چھٹی چیز ہے فالو اپ فلیکس۔ پہلی ملاقات میں جس طرح فرسٹ امپریشن اہم ہے، اسی طرح کسی کو امپریس کرنے کے لیے لاسٹ امپریشن بھی بہت اہم ہوتا ہے۔ فالو اپ فلیکس کا مطلب ہے کہ بات چیت کے دوران ہونے والی گفتگو کو توجہ سے سن کر یاد رکھنا اور پھر اس کو بعد کی گفتگو میں بطور حوالہ ذکر کرنا۔ یہ ایک اچھا تاثر بناتا ہے۔ یہ دوسرے شخص پر واضح کرتا ہے کہ آپ نے نہ صرف گفتگو کو توجہ سے سنا ہے بلکہ اس کو یاد بھی رکھا ہے۔ یہ آپ کی دلچسپی، یادداشت اور ذہانت کو سامنے لاتی ہے۔ اس میں پوری گفتگو کو دہرانا ضروری نہیں ہے بلکہ ایک دو اہم چیزوں کو ذکر کرنا ہے۔ اس سے لوگ پھر بات چیت کو اگلے مرحلے میں لے جانے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے یہ ایک اہم طریقہ ہے۔ ساتویں چیز ہے اپنے آپ کو وہ ظاہر کریں جو آپ ہیں۔ کچھ لوگ پہلی ملاقات میں دوسروں کو متاثر کرنے کے لیے جھوٹ اور مصنوعی سہارے لیتے ہیں۔ یہ چیز دیر پا نہیں ہوتی، یہ کسی بھی وقت ظاہر ہو سکتی ہے۔ مثال کے طور پر آپ پہلی ملاقات کے لیے دوست سے گاڑی لے کر گئے تاکہ آپ سے ملنے والا امپریس ہو اور اس گاڑی کو آپ نے اپنا ظاہر کیا ہے۔ یہ غلط ہے۔ اگر آپ گاڑی لے کر گئے ہو تو آپ ملنے والے کو بتا دو کہ میں یہ گاڑی دوست سے مانگ کر لایا ہوں۔ لوگ سچائی کو پسند کرتے ہیں۔ آپ جو کچھ ہیں وہی ظاہر کریں۔ یہ بات آپ کے تعلقات کو مضبوط بناتی ہے اور یہ ملنے والے پر آپ کا جو پہلا امپریشن ہوگا
वो बहुत मजबूत होगा। पहली मुलाकात का इंप्रेशन आपका बहुत ज्यादा अच्छा होगा। आप जो कुछ हैं वही आप ज़ाहिर करेंगे। दोस्तों, ये चंद टिप्स हैं जो आपके सामने पेश की हैं, जिनके जरिए आप अपनी पहली मुलाकात को यादगार बना सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को जरूर लाइक करें। इस तरह की मजीद वीडियोस के लिए हमारे साथ रहें। वीडियो देखने का शुक्रिया।